अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इंजीनियर असद मुग़ल। आज की इस वीडियो में हम बात करते हैं कि आप अपने कमरे को किस तरह से साउंड प्रूफ बना सकते हैं। यानी कि अगर आपके कमरे में बाहर से बहुत ज़्यादा शोर शराबा आता है या डस्ट आती है, तो आप अपने कमरे को किस तरह से एक पुरसकून जगह बना सकते हैं। इसी शोर शराबे की वजह से आपको अक्सर औक़ात नींद नहीं आती या स्टडी ठीक तरीके से नहीं होती, फोकस अच्छा नहीं रहता। तो बाहर के जो प्रोफेशनल तरीके हैं वो भी मैं यहाँ पे डिस्कस करूँगा, और आप घर में किस तरह से बहुत कम ख़र्च में अपने कमरे से ये शोर शराबा वगैरह कम कर सकते हैं। तो इसी के ऊपर आज की इस वीडियो में डिटेल से बात करते हैं। सबसे पहले नंबर पे आपने देखना है कि आपके कमरे में जो शोर आता है बाहर से वो किस जगह से आता है। आम तौर पे ये बाहर का जो दरवाज़ा है, डोर है, वहाँ से आता है, या जो खिड़की आपकी गली की साइड में मौजूद है, या जो बाहर गुज़रगाह है जहाँ से ट्रैफिक वगैरह गुज़रती है, उस तरफ जो खिड़की है वहाँ से ये शोर शराबा आता है। तो आपने सबसे पहले नंबर पे काम ये करना है कि जो आपकी खिड़की है वहाँ पे फोमिंग शीट लगानी है। अब ये जो फोमिंग शीट है ये आपको किसी भी फर्नीचर वाली मार्केट से बआसानी मिल जाती है। अब आपने इसकी जो मोटाई है उसका ऐसे ख्याल रखना है कि अगर तो आपके कमरे में वेंटिलेशन प्रॉपर तरीके से मौजूद है, एग्ज़ास्ट फ़ैन मौजूद है, और वहाँ पे आपको हब्स वगैरह का कोई मसला नहीं है, तो फिर आप ये जो फोमिंग शीट है इसकी 1 इंच मोटी जो लेयर है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। उससे साउंड काफ़ी ज़्यादा डैम्प हो जाता है, बाहर से शोर शराबा भी कम आता है, और डस्ट को भी ये शीट अपने अंदर अब्ज़ॉर्ब कर लेती है, रोक लेती है। और अगर आपके कमरे में वेंटिलेशन प्रॉपर तरीके से मौजूद नहीं है, हब्स पैदा हो जाती है, तो फिर आप इसकी पतली शीट इस्तेमाल करें, यानी कि ½ इंच मोटी शीट इस्तेमाल कर सकते हैं। उससे ये हवा की क्रॉसिंग को भी कुछ हद तक बरकरार रखेगी और डस्ट को भी रोक लेगी, और नॉइज़ यानी कि शोर शराबे को भी कम करेगी। इसके अलावा आपके कमरे या दुकान में जो ऊपर एग्ज़ास्ट फ़ैन का सुराख मौजूद होता है वहाँ से भी बहुत ज़्यादा शोर और डस्ट आती है। इसको रोकने का तरीका यह है कि या तो आप इसको मुकम्मल तौर पे बंद कर दें, या अगर बंद नहीं कर सकते, अंदर हब्स पैदा हो जाती है, आपको प्रॉपर तरीके से वेंटिलेशन की वहाँ पे ज़रूरत है, एग्ज़ास्ट लगाना ज़रूरी है, तो फिर आपने आम एग्ज़ास्ट फ़ैन इस्तेमाल नहीं करना, बल्कि सीलिंग के अंदर जो एग्ज़ास्ट फ़ैन इस्तेमाल होता है वो आप यहाँ पे लगा सकते हैं। एक तो ये डस्ट को रोकेगा, दूसरा इसकी अपनी आवाज़ बहुत कम होती है, और तीसरे नंबर पे ये बाहर की जो आवाज़ें हैं, शोर है, नॉइज़ है, उसको अंदर आने से रोकेगा। ये बहुत कमाल की चीज़ है। इसके अलावा ये बहुत कम वाटेज कंज्यूम करता है, यानी कि ये तकरीबन 30 वाट पे चलता है, और जो आम एग्ज़ास्ट फ़ैन होता है वो तकरीबन 100 वाट या 80 वाट पे चलता है। तो इस हिसाब से काफ़ी ज़्यादा बिजली की भी बचत हो जाती है, आपको आवाज़ यानी कि शोर शराबे का भी मसला नहीं रहता, और डस्ट वगैरह भी काफ़ी हद तक रोक लेता है। तीसरे नंबर पे आपने जो दरवाज़ा है बाहर का जहाँ से शोर ज़्यादा आता है वहाँ पे डबल कर्टन्स इस्तेमाल करने हैं, यानी कि डबल पर्दा लगाना है। और इसके अलावा कोशिश करें कि आपका बाहर का दरवाज़ा काफ़ी अच्छा खासा मोटा होना चाहिए। अब ज़ाहिर है कि हम दरवाज़े को तो बदल नहीं सकते, तो इसका सिंपल सलूशन यही है कि आप उसके दरवाज़े के आगे डबल कर्टन लगाएं। पहले एक कर्टन्स की लेयर होनी चाहिए, पर्दे की लेयर होनी चाहिए, और पर्दा भी आपने ऐसा लगाना है कि काफ़ी मोटा होना चाहिए, और उसके पर्दे के ऊपर काफ़ी ज़्यादा चूंटें पड़नी चाहिए, यानी कि ये जो बाल आपको नज़र आ रहे हैं ये बहुत ज़्यादा बाल पड़ने चाहिए, और डबल पर्दा आपने इस्तेमाल करना है। उससे होगा ये कि अंदर दो पर्दों के दरमियान एक हवा का गैप रहेगा, जो कि शोर को या डस्ट को काफ़ी हद तक कम करने में मददगार साबित रहेगा। और जो बाहर से डस्ट या शोर वगैरह आएगी, अब ये जो पर्दा है उसको फ़िल्टर कर देगा। डस्ट को तो ये यकीनी तौर पे फ़िल्टर करेगा, इसके साथ साथ ये शोर को भी काफ़ी ज़्यादा डैम्प कर देगा। ये इतना काम करने से आपका कमरा काफ़ी हद तक पुरसकून हो जाएगा। अगर तो आप अपने कमरे में वीडियो शूट करते हैं, या आपने बहुत फोकस होके स्टडी करना होती है, या आप कुछ ऐसा काम करते हैं जिसमें आपको इको वगैरह का मसला होता है, तो फिर आपने फ़र्श पे मोटा कारपेट लाजमी बिछाना है। इससे जो आपकी नॉइज़ है या जो अंदर की आवाज़ें हैं वो
کم گونجتی ہیں اور اندر ایک بہت پرسکون سا ماحول پیدا ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ چھت پہ سیلنگ کروا سکتے ہیں، اس سے بھی بہت اچھا فرق پڑتا ہے۔ اور اگر آپ ویڈیو شوٹ کرتے ہیں اور آپ کو بہت اچھی آواز کی کوالٹی چاہیے تو پھر آپ نے جو انڈوں کے کریٹ ہوتے ہیں، یعنی کہ انڈوں کا باکس ہوتا ہے، گتے کا جو باکس ہے، اس کو آپ نے کلر کرنے سے وہ تھوڑا خوبصورت ہو جاتا ہے۔ وہ آپ نے اپنے پیچھے والی دیوار پہ یا سائڈوں والی دیواروں پہ یا جگہ جگہ آپ جیسے اس کو مناسب سمجھے ایک ڈیزائن بنا کے وہ انڈوں کے کریٹ آپ نے دیواروں پہ لگا دینے ہیں۔ اس سے بھی جو آواز کی گونج ہے یا ایکو وغیرہ ہے وہ ختم ہو جاتی ہے اور آپ کی آواز میں ایک ڈیپتھ آتی ہے، کوالٹی آتی ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اگر آپ باہر آؤٹ ڈور میں یا کسی ایسی جگہ پہ ویڈیو شوٹ کرنا چاہتے ہیں جہاں پہ بہت زیادہ شور شرابہ، ٹریفک کی آوازیں موجود ہیں، تو پھر آپ نے سمپل مائک استعمال نہیں کرنا۔ یہ جو عام طور پہ ہم کالر مائک استعمال کرتے ہیں، اس سے بہت زیادہ شور آتا ہے ویڈیو کے اندر۔ آپ نے ڈائنمک مائک استعمال کرنا ہے۔ یہ ڈائنمک مائک جو ہے یہ آپ نے جو نیوز ریکارڈ کرنے والے بندے ہیں ان کو دیکھا ہوگا کہ جب وہ باہر نکلتے ہیں تو اس طرح کا مائک لے کے نکلتے ہیں۔ بس اس کا یہی ڈس ایڈوانٹیج ہوتا ہے کہ اس کے قریب آ کے بولنا پڑتا ہے، یہ دور کی آوازوں کو کیچ نہیں کرتا۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کمرے کو ساؤنڈ پروف بنانے کے لیے پروفیشنل کون سے طریقے موجود ہیں۔ تو اگر ہم ڈور کی بات کریں تو مارکیٹ میں ڈبل گلاس والے، یعنی کہ جن کے اندر گلاس کی، شیشے کی دو لیئرز موجود ہوتی ہیں، جن کے اندر گیپ ہوتا ہے، تو آپ ایلومینیم کا وہ ڈور استعمال کر سکتے ہیں۔ وہ بھی کافی حد تک جو ہے وہ شور کو کم کر دیتا ہے اور باہر کی جو ٹریفک ہے، شور شرابہ ہے، ڈسٹ ہے، اس کو روک کے رکھتا ہے۔ اور اسی طرح ڈبل گلاس والی ونڈوز بھی آتی ہیں، کھڑکیاں بھی آتی ہیں، ان کو آپ استعمال کر سکتے ہیں، جن کے اندر ایک فومنگ کی لیئرز بھی موجود ہوتی ہے۔ جب آپ ان کو بند کرتے ہیں کھڑکیوں کو، وہ مکمل طور پہ سیل ہو جاتی ہیں۔ تو یہ ایک مارکیٹ میں سلوشن ہے۔ ظاہر ہے کہ یہ ایک پروفیشنل طریقہ کار ہے اور کافی مہنگا ہے۔ ڈبل گلاس والا جو ڈور ہے وہ کافی مہنگا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ کمرے کی ایکو کم کرنے کے لیے آپ کو فومنگ کے پینلز ملتے ہیں۔ اب ظاہر ہے کہ یہ ایک پروفیشنل طریقہ ہے۔ اب یہ جو پینلز ہیں یہ کافی مہنگے ہوتے ہیں۔ اب اس ایک چھوٹے سے پینل کی جو قیمت ہے وہ تقریباً 250 سے 300 روپیہ ہے۔ اب ظاہر ہے کہ ایک کمرے میں اگر آپ 2-3 یہ پینلز لگائیں گے تو اس سے کام نہیں چلتا، کوئی اتنا اچھا خاصا ایفیکٹ نہیں پڑتا۔ اس کے لیے آپ کو پوری دیوار پہ یا بہت زیادہ یہ پینلز لگانا پڑتے ہیں، تب جا کے آپ کے کمرے میں ایکو کم ہوتی ہے اور آواز کے اندر ایک کوالٹی پیدا ہوتی ہے۔ تو اگر آپ یہ پینلز لگانا چاہتے ہیں تو ان کو بھی آپ دراز سے یا علی ایکسپریس سے بائی کر سکتے ہیں۔ تو اس کا جو میں نے آپ کو الٹرنیٹو بتایا ہے کہ آپ انڈوں کے جو کریٹ ہیں، گتے کے جو کریٹ ہیں، وہ آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ انڈوں کے کریٹ کا زیادہ اچھا ایفیکٹ ہوتا ہے اس کی نسبت۔ اس کے علاوہ آپ اپنے کمرے کو ساؤنڈ پروف بنانے کے لیے پلاسٹک پینلز کا بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ پلاسٹک پینلز جو ہیں ان سے کمرے کی خوبصورتی میں بھی کافی اضافہ ہو جاتا ہے اور جو آپ کی دیواریں ہیں جن کے پیچھے سیلیج موجود ہے، دیواریں گیلی رہتی ہیں، تو آپ ان کے اوپر بھی یہ پینلز لگا سکتے ہیں۔ آپ کی سیلیج کو یہ کنٹرول کر دیتے ہیں، یعنی کہ چھپا دیتے ہیں، ان کے اندر سے پانی نہیں گزرتا، تو آپ کا کمرہ ویسے بھی بڑا خوبصورت نظر آنا شروع ہو جاتا ہے اور اس کے اندر ایک پرسکون سا ماحول پیدا ہو جاتا ہے۔ باہر سے آوازیں بھی کم آتی ہیں، کمرے کی جو اپنی گونج ہے، اپنی جو ایکو ہے وہ بھی کم ہو جاتی ہے۔ تو یہ پلاسٹک پینلز جو ہیں یہ بھی کافی اچھا اور پائیدار سلوشن ہے۔ دوستو اس کے علاوہ اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوالات ہیں یا آپ کا کوئی اور مسئلہ ہے تو مجھے کمنٹ کر کے ضرور پوچھیں، میں انشاءاللہ پر وقت رپلائی کرنے کی کوشش کروں گا اور اس مسئلے کے اوپر ویڈیو بھی بنا دوں گا۔ ویڈیو پسند آئے تو میری حوصلہ افزائی کے لیے ایک چھوٹا سا لائک ضرور کر دیا کریں۔ ملیں گے انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔